अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर खिताब से मुखातिब है। पाकिस्तान की सबसे बड़ी खबर DGISPR साहब मोहतरम जनाब लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस है। पाकिस्तान के तमाम तर प्राइम टेलीविजन के ऊपर, तमाम तर टीवी प्रोग्राम्स में, सोशल मीडिया पर, वीलॉग्स में, यूट्यूब के ऊपर, ट्विटर के ऊपर, फेसबुक के ऊपर सबसे ज्यादा डिस्कस हो रही है DGISPR साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस। दिलचस्प बात यह है कि पाकिस्तान का आईन यह कहता है कि फौज का सियासत में कोई ताल्लुक नहीं है। दिलचस्प बात यह भी है कि ISPR साहब खुद खड़े होकर यह कहते हैं कि फौज का सियासत में कोई ताल्लुक नहीं है। लेकिन हैरानकुन तौर पर पाकिस्तान के तमाम तर वो वाले प्रोग्राम जो कि सियासी नोयत के हैं, उनमें सियासी नोयत की ISPR साहब की गुफ्तगू के ऊपर बातचीत हो रही है। यानी ISPR साहब का मोहतरम का वो कमेंट जो पॉलिटिक्स से रिलेटेड है या जिनसे पॉलिटिकल डायनामिक्स या सियासी डायरेक्शन तय होगी, उस कमेंट को पाकिस्तान के तमाम तर उस प्राइम टाइम में इस वक्त डिस्कस किया जा रहा है या उसके ऊपर बातचीत होगी। इंटरेस्टिंग बात यह भी है कि ISPR साहब जब भी प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं, वो पहले ये ऐलान कर देते हैं कि जनाब आपने जो भी सवालात करने हैं ये सिर्फ और सिर्फ इस इशू के रिलेटेड करने हैं। यानी ये मेरी प्रेस कॉन्फ्रेंस का मुद्दा है, इससे रिलेटेड आपने सवालात करने हैं। आज भी ISPR साहब ने यही कहा। यानी ISPR साहब के सवाल जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, उसका मुद्दा, बेसिक नुकता यह था कि 2024 में पाकिस्तानी फौज ने जो कंट्रीब्यूशन दिया है, पाकिस्तानी फौज ने जो किरदार अदा किया, हमारे जवानों ने जो जाने कुर्बान किए, जो शोहदा का जो शहीद हुए हमारे नौजवान, उन्हें खराज तहसीन पेश करना था। फौज के बारे में यह बताना था कि पाकिस्तानी फौज ने क्या किरदार 2024 के अंदर अदा किया है। लेकिन हैरानकुन तौर पर बाद में ISPR साहब ने यह कहा, इससे हटकर मुझसे सवालात ना करें। लेकिन ISPR साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस का जो बड़ा हिस्सा है वो इससे हटकर होता है, वो सियासत पर होता है, जिसके अंदर इंतशारी टोला भी आ जाता है, जिसके अंदर सियासी दहशतगर्दी भी आ जाती है, जिसके अंदर डी चौक भी आ जाता है, जिसके अंदर 9 मई भी आ जाता है, जिसके अंदर इमरान खान भी आ जाता है, जिसके अंदर एक शख्स भी आ जाता है, जिसके अंदर जनाब तमाम तरह सियासी मामला पाकिस्तान के, यानी A to Z पाकिस्तान का सोशल मीडिया, हर वो चीज जो सियासतदान को डिस्कस करनी चाहिए, मोहतरम DGISPR साहब उसके ऊपर सवाल कर रहे होते हैं। अब जो साफी सामने बैठकर सवाल पूछते हैं, महसूस हो रहा होता है कि वो सवाल नहीं कर रहे बल्कि एक लीड दे रहे हैं। यानी मिसाल के तौर पर एक उनसे ISPR साहब से सवाल हुआ कि क्या 9 मई के हवाले से फौज अपना तमाम तर जो फौज ने अपनी तरफ से करना था मुकम्मल हो चुका है, सजाएं हो चुकी हैं, क्या यह मामला फौज की जानिब से ठप हो गया है या कुछ और भी बाकी है? ये महसूस हो रहा था कि एक लीड दी गई है ISPR साहब को कि इमरान खान साहब के हवाले से बताएं। और जिस तरह से कि उन्होंने कहा कि इसका जो मास्टरमाइंड है, इसके पीछे जो सोच खड़ी है, जब तक उसके हवाले से कोई इकदाम नहीं होते तब तक यह मामला कंक्लूड नहीं होगा। हालांकि पूछा यह जाना चाहिए था कि मोहतरम ISPR साहब, जो फौजी अदालतों ने सजाएं दी हैं, उसके बाद जो बैनुल अक़वामी रद्द-ए-अमल आया है, उसके बाद जो GSP प्लस स्टेटस है, हमारी 10-12 अरब डॉलर्स के जो यूरोपियन यूनियन के साथ ट्रेड है, उसके ऊपर सवाल उठ गए हैं। ISPR साहब, आप नहीं समझते कि हम इस वक्त मुतहम्मिल नहीं हो सकते किसी भी तरह की ट्रेड या किसी भी तरह का इस तरह का जो एक रद्द-ए-अमल है बैनुल अक़वामी दुनिया का, हम बिल्कुल आइसोलेट होकर रह गए। तो बहुत सारे ऐसे सवालात जो महसूस हो रहा था कि, यानी आप देखें ना, अंदाजा लगा लें, इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में जो कि तकरीबन 1 घंटे से ज्यादा की है, एक बड़ी लंबी चौड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस है, रिचर्ड ग्रैनेल का इसके अंदर सवाल ही नहीं हुआ। कैसे मुमकिन है कि रिचर्ड ग्रैनेल के बारे में सवाल नहीं हुआ, हालांकि वो पाकिस्तान के अहम तरीन दिफाई इदारे को टैग कर करके, इनका नाम लिख कर हमारे इदारे का, वो बंदा ट्वीट भी लिख रहा है, वो बंदा जवाब भी दे रहा है। इसी के अंदर जो मिसाइल के ऊपर, हमारे मिसाइलों के ऊपर पाबंदी लगी है, मिसाइल सिस्टम के ऊपर पाबंदी, उसके बारे में भी सवाल नहीं होता। ये कैसे मुमकिन है कि यह हमारी नेशनल सिक्योरिटी का, हमारी सोवरेनिटी का मामला है, हमारी, ये आप यूं कह सकते हैं, हमला है हमारे ऊपर, लेकिन इसके बारे में भी सवाल नहीं होता और इसके बारे में भी कोई वजाहत या ISPR साहब का क्या मौक़िफ़ है वो भी सामने नहीं रखा जाता। आज जो इंटरनेशनल बैनुल अक़वामी रद्द-ए-अमल आया है, उसके बारे में भी कुछ भी वहां पर नहीं हुआ। ISPR साहब बहरहाल कुछ सवालात पर उन्हें थोड़ा सा तल्ख भी हुए हैं, कुछ सवालात पर उन्होंने थोड़ा सा मजाक भी किया है, कुछ लाइटर नोट पर भी गुफ्तगू की है, कुछ उन्होंने तहरीक इंसाफ को ताने भी मारे, ठीक ठाक ताने मारे हैं। लेकिन सबसे ज्यादा सेंसिटिव नोयत का मामला, और ये बड़ा अहम तरीन मामला है जिसने बहुत सारे सवालात उठा दिए हैं, जहां पर DGISPR साहब का बड़ा दिलचस्प एक मौक़िफ़ है डी चौक के हवाले से। अब डी चौक देखें, कत्लेआम है, अभी तक तकरीबन 14 से 15 बंदों की लाशें, उनकी कब्रें, उनकी तस्वीरें मौजूद हैं। अभी तक 100-150 बंदा तहरीक इंसाफ ये क्लेम कर रही है कि वो गायब है। अभी तक इसके बारे में कांग्रेस के अंदर हियरिंग होनी है, इसके ऊपर अल जज़ीरा बात कर चुका है, इसके ऊपर मतीउल्लाह जान साहब अगवा हुए, इसके ऊपर अस्पताल का रिकॉर्ड आया, 84 लोगों को गोलियां लगी हैं, इसके ऊपर जिन्हें BBC के जो डॉक्टर्स गए, BBC ने जो डॉक्यूमेंट्री बनाई है, वो अपनी जगह पर मौजूद है। ISPR साहब ये कहते हैं कि असल में जो फौज वहां पर मौजूद थी, अदारे के लोग मौजूद थे, इनमें से किसी ने भी गोली नहीं चलाई, और फिर जो बाकी लॉ इन्फोर्समेंट के लोग थे, उनके हाथों में आतिशी असला दिया ही नहीं गया था। यानी उन्होंने तो गोली मार ही नहीं सकते थे क्योंकि आतिशी असला उनके पास मौजूद नहीं था। फिर यह सवाल पैदा होता है कि आखिर गोली किसने चलाई, ये गोली क्यों चलाई और किसने चलाई? ये फिर इसका जवाब नहीं मिला। ISPR साहब ने जरूर यह कहा कि जनाब, जब ये सियासी जमात या सियासी शख्सियत भागी हैं, अब ये बड़ा सख्त कमेंट है कि वहां से फरार हुई हैं, उसके बाद एक प्रोपेगेंडा तैयार था और वो एक साजिश के तहत किया गया। अब अगेन
یہ بہت سیریس بات ہے, یہ بہت سنجیدہ بات ISPR صاحب نے کی ہے کہ وہاں سے بھاگنے والوں میں گنڈاپور صاحب کا یہ کلیم ہے کہ مجھے مارنے کا منصوبہ تھا. بشرا بی بی سابق خاتون اول ہیں, ان کا یہ کلیم ہے کہ مجھے قتل کرنا تھا ڈی چوک کے اندر. کس نے قتل کرنا تھا؟ کس نے گنڈاپور صاحب کو مارنا تھا؟ گنڈاپور صاحب جو بات چیت کر رہے ہیں, ایک پارٹی جو ویڈیوز لے کر آئی ہے, ایک پارٹی جس کے لوگ مارے گئے ہیں, ایک تڑتڑ کی ویڈیوز وہ موجود ہیں, بتیاں ڈی چوک کی بند ہوئی ہیں, ڈی چوک کے حوالے سے جو صافی ہیں ان کے اوپر کیسے مقدمات کیے گئے ہیں, صافی بول رہے ہیں. تو پھر یہ ڈی چوک کے اندر آخر کیا ہوا تھا, کدھر سے گولی چلی تھی, اور گولی کس نے چلائی تھی, گولی کیوں چلائی تھی؟ یہ اپنے آپ میں سوال اور زیادہ مضبوط ہو گیا ہے اور زیادہ بڑی بلکہ شدت کے ساتھ کھڑا ہو گیا ہے کہ آخر یہ گولی کس نے چلائی تھی, اور ڈی چوک کے اندر جو قتل عام تھا یہ کیا ہوا. اب ایک اور معاملہ ہے 9 مئی والا. اب 9 مئی والے معاملے کے اوپر ISPR صاحب کا جو بین الاقوامی رد عمل تھا, یہ پریشر تھا, اس کے اوپر DG ISPR صاحب نے کوئی گفتگو اور کوئی بات چیت نہیں کی, بلکہ انہوں نے تانا مارا تحریک انصاف کو کہ آپ یہ پہلے کہتے تھے کہ یہ ایجنسیوں نے کروایا ہے, اب جب ہم نے سزا دے دی ہے تو اب کہیں نا پھر ٹھیک ہے ایجنسیوں کے بندے تھے انہیں سزا ہوگی. لیکن سر مسئلہ یہ ہے DG ISPR صاحب, تحریک انصاف یہ کہہ رہی ہے, یہ سب کو نظر آ رہا ہے کہ 9 مئی تو ہوا ہے, 9 مئی ہوا ہے, کراؤڈ پہنچا ہے, لوگ پہنچے ہیں, شخصیات پہنچی ہیں, لیکن یہ ساری چیز ٹریگر کس نے کی؟ یہ کون تھا جو انہیں وہاں تک لے کر گیا ہے؟ یہ کون تھا جس نے باقاعدہ سے وہ آگ لگائی ہے؟ یہ کون تھا جس نے بلڈنگیں توڑی ہیں؟ اب اس کے اوپر بننا ایک مشن, اور کمیشن ابھی تک بند کر نہیں دے رہا. اسی ڈی چوک والے معاملے پر ISPR صاحب کا موقف بھی آ گیا ہے, خان کا بھی, تحریک انصاف کا بھی, انڈیپینڈنٹ صحافیوں کا بھی, بین الاقوامی میڈیا کا بھی. لیکن جو سب سے بڑا مسئلہ ہے, کمیشن جو تحقیقات کرے اور اصلیت بتائے کہ جناب اصل میں یہ معاملہ تھا, ادارے کو بدنام کیا جا رہا ہے, شخصیات کو بدنام کیا جا رہا ہے, PTI کو 9 مئی والے معاملے میں زیادہ گھسیٹا جا رہا ہے, زیادہ ایک کمیشن. لیکن کمیشن کوئی اس کے اوپر نہیں ہوگا. ISPR صاحب نے اسی پریس کانفرنس کے اندر یہ بھی کہا کہ ایک شخص کی یا کسی کی سیاسی یعنی جو اقتدار کے لیے وہ آنا چاہتا ہے اس کے لیے سب کچھ قربان نہیں کیا جا سکتا. تو اقتدار میں لانے کا فیصلہ عوام نے کرنا ہے, وہ عوام ڈیسائیڈ کرے گی کہ کون اقتدار میں آئے گا اور کون اقتدار میں نہیں آئے گا. تو وہ عوام کا رائٹ ظاہر ہے کوئی نہیں چھین سکتا, تو عوام ہی اس کے بارے میں فیصلہ کرے گی. اب ایک اور بلکہ 2-3 جگہوں پر ISPR صاحب نے یہ کہا کہ 9 مئی پاکستانی افواج کا مقدمہ نہیں ہے, 9 مئی پاکستانی عوام کا مقدمہ ہے, عوام کا. تو عوام جو اپنا مقدمہ لڑتی ہے, وہ عوام مقدمہ کیسے لڑتی ہے؟ یہ اگین ایک سوال ہے جو سوشل میڈیا پر بھی اٹھ رہا ہے اور عام ذہن میں بھی اٹھ رہا ہے. کیا عوام اپنا مقدمہ ملٹری کورٹس میں جا کر لڑے گی؟ عوام کے لیے جو عوام کی عدالتیں ہیں کیا وہاں پر لڑے گی؟ عوام ووٹ کے ذریعے لڑے گی؟ عوام اپنی رائے کے ذریعے لڑے گی؟ عوام اپنا مقدمہ واقعتاً عوام کا مقدمہ, یہ 9 مئی میرا بھی مقدمہ ہے, لیکن کہاں پر لڑے گی؟ یہ اس کا بارے میں کہاں پر سوال جواب ہوگا؟ چونکہ جو اس عوام ہے اس میں سے ظاہر میں بھی ہوں اور آپ بھی ہیں, تو ہمارا بڑا واضح سوال ہے کہ 9 مئی کے بعد وہ والے لوگ جو واقعتاً اس دن موجود تھے وہاں پر, انہوں نے جلاؤ گراؤ نہیں کیا ہوگا شاید, لیکن انہوں نے پریس کانفرنس کیے ہیں اور وہ سائٹ پر ہو گئے, TV پروگرام میں آ کر بات چیت کیا اور وہ بالکل انہیں سائٹ پر کر دیا گیا ہے. حالانکہ جو شروع میں پریس کانفرنس ہوئی تھی باقاعدہ ان کا کال ریکارڈ سامنے رکھا گیا تھا. بہت سارے سوالات ہیں جو کہ محترم ISPR صاحب کی پریس کانفرنس میں سب سے زیادہ اہم ترین بات, سب سے زیادہ یہ معاملہ افغانستان, یعنی یہ ایک نیشنل سیکیورٹی کا معاملہ ہے. افغانستان سے دہشت گردی ہوتی ہے اور ہمارے فوجی جوان مارے جاتے ہیں, شہید ہوتے ہیں, ان کی شادیاں چھلنی کی جاتی ہیں. دیکھیں مذاق نہیں ہے, ایک جوان کیوں قربانی دے, ایک جوان کی زندگی کیوں جائے, ایک جوان جو اس لیول پر پہنچتا ہے, پڑھ کر لکھ کر ٹرین ہو کر وردی پہن کر بندوق لے کر کھڑا ہے, اور اس طریقے سے بدبودار لوگ آ کر ہمارے فوجی جوان کو کیوں مارے؟ لہذا یہ معاملہ بڑا سنجیدہ تھا. ISPR صاحب نے عمران خان کی طرف اشارہ کر کے کس کی خواہش تھی کہ دوبارہ سے لا کر اس نے TTP کو یہاں پر بسایا ہے. تو سوال یہ پیدا ہوا ہے پاکستان کے سوشل میڈیا پر کہ کیا واقعتاً پاکستان کا وزیر اعظم صرف اکیلا بیٹھ کر, ایک وزیر اعظم اور اس کی کیبنٹ بیٹھ کر نیشنل سیکیورٹی کے معاملات طے کرتی ہے؟ تو جواب ہے نہیں. پاکستان کی افواج کے انپٹ کے بغیر کوئی بھی ملک یعنی وہاں کے فوج کے بغیر اپنی نیشنل سیکیورٹی والے معاملات طے کر ہی نہیں سکتا. پاکستان کی انٹیلیجنس ایجنسی یا دنیا کی کسی بھی ملک کی انٹیلیجنس ایجنسیز کے بغیر یہ معاملات طے ہو نہیں سکتا. اب ISPR صاحب نے ظاہر اس طرف کا عمران خان صاحب کے بارے میں اس کے اوپر رد عمل آیا ہے, اور وہ رد عمل کچھ ایک میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں, اور یہ رد عمل محسوس ہو رہا ہے کہ یہ معاملہ اور زیادہ آگے جائے گا اور یہ اور زیادہ سیریس ہوتا جائے گا, اور یہ جس طرف چل پڑا ہے یہ ڈیبیٹ اور زیادہ بڑھے گی. رانا ثناء اللہ صاحب کی کچھ ایک ٹویٹس ہیں 2022 کی. رانا ثناء اللہ صاحب کہتے ہیں TTP کے ساتھ ہونے والی بات چیت کے بارے میں ہمیں تفصیلات سے آگاہ کیا گیا. افغان حکومت کی صورتکاری سے TTP کے ساتھ بات چیت کا عمل جاری ہے, جس میں حکومتی قیادت میں سول اور فوجی نمائندوں پر مشتمل کمیٹی نمائندگی کرتے ہوئے آئین پاکستان کے دائرے میں رہ کر بات چیت کرتے ہیں. تو رانا ثناء اللہ صاحب نے اس وقت یہ کہا تھا کہ سول اور فوجی نمائندے اس کے اندر موجود ہیں, یعنی فوج بھی موجود ہے اور سول ان قیادت موجود ہے, اور یہ بڑا obvious ہے کہ بغیر ملٹری کے انپٹ کے ہماری کوئی بھی یا کسی بھی ملک کی نیشنل سیکیورٹی کی بارڈر کی کوئی بھی نہیں بن سکتی. مونس الہی صاحب نے ٹویٹ کیا, لکھتے ہیں DG ISPR صاحب
I was sitting in the parliament when the army leadership of that time addressed us and gave a lengthy presentation on integrating terrorists into our society as the best solution for reforming them. मेरे ख्याल में ये पॉलिसी गलत नहीं थी. देखिए, मैं खुद एक जज्बाती आदमी हूं, मुझे खुद गुस्सा चढ़ता है और मैं जाती तौर पर ही समझता हूं कि हमारा जब फौजी मारा जाता है तो मेरा खून भी यही खोल कर कहता है कि मारो इन्हें मारो दोबारा से पटकार, ये नहीं जलाओ इनकी जो अमाज गाहें या जो बुनियादी जगह हैं. इमरान खान साहब जो अडयाला जेल में बैठकर बातचीत करता है वो एक सिविलियन है, वो एक डेमोक्रेटिक लीडर है, वो एक सिविल माइंड है. लिहाजा वो सिविल माइंड की गुफ्तगू एक डिफरेंट होगी, एक मिलिट्री माइंड की गुफ्तगू बड़ी डिफरेंट होगी. इसीलिए डेमोक्रेसीज में सिविल और मिलिट्री ये सब मिलकर चलते हैं, ये मिलकर पॉलिसीज बनती है. लेकिन जो फोकियत होती है, जो प्रायोरिटाइज किया जाता है, वो सिविल माइंड को किया जाता है. सिविल माइंड, चूंकि मैं खुद आईआर पढ़ रहा हूं तो हमारे जो मोहतरम टीचर्स हैं, पीएचडीज हैं, और वो जाहिर है अहम तरीन इदारों की शख्सियात को पढ़ाते रहे, वो नेशनल सिक्योरिटी, थ्रेट परसेप्शन, इन सारी चीजों के बारे में वो टीच करते रहे. तो वो आर्ग्यूमेंट बेसिक ये होता है कि जनाब एक सिविलियन जो माइंड होता है वो अलग तरीके से सोचता है और एक फौजी माइंड या एक मिलिट्री माइंड एक अलग तरीके से सोचता है. लिहाजा जो आईएसपीआर साहब ने कहा कि जनाब हम और क्या करें कि ये बार बार हमें मार रहे हैं तो हम इन्हें जाकर उन्हें ना ठोकें, और दूसरी तरफ खान का ये कहना कि हमें नेगोशिएट करना चाहिए, हमें डिप्लोमेटिक चैनल्स को अपनाना चाहिए, तो दोनों की अप्रोच बिल्कुल ठीक है. तो माजी में जो अप्रोच थी वो भी बिल्कुल ठीक थी, यही सोल्यूशन था. मोनिस इलाही साहब के मुताबिक उस वक्त के आर्मी चीफ ने, आर्मी क्यादत ने एक बड़ी लंबी प्रेजेंटेशन दी और बताया कि किस तरीके से हमने इन्हें दोबारा से लाना है और यहां पर कौमी धारे के अंदर लाकर शामिल करना है. ये ठीक अमल था, बिल्कुल यही होना चाहिए था और इसी तरीके से मामला ठीक होने चाहिए थे, लेकिन नहीं हो सके. Many current MNAs of the PDM were also there. बहुत सारे जो MNAs हैं वो वहां पर मौजूद थे. मोहतरम खालिद खुर्शीद साहब लिखते हैं, ट्रू, I was present there too. मैं भी उस मुलाकात के अंदर मौजूद था. 2 meetings were held in the parliament, one when PTI was in the government and the second time when Shahbaz Sharif was in the government. As CM GB, I attended the both, जहां पर मिलिट्री लीडरशिप ने यह कहा या बताया कि जनाब हम इन्हें एकोमोडेट करते हैं, हम इन्हें एक रास्ता देते हैं, कौमी धारे के अंदर शामिल हो जाएं, दहशतगर्दी छोड़ें, और ये बेहतर स्ट्रेटेजी होती है. आप मार कर नहीं जीत सकते. फाइनली आपको एक नेशनल सिस्टम के अंदर, एक नेशनल ग्रिड के अंदर उन लोगों को ऐड करना पड़ता है. प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है, इसके ऊपर अगले जो चंद दिन हैं वो सियासी मंजरनामा या जो भी पॉलिटिक्स होगी वो इसी की गिर्द होगी. ख्याल रखिएगा, अपडेट करेंगे. अल्लाह हाफिज.